बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें, वो आप तक पहुँच सकें। बड़ा हंगामा खेज दिन जिसमें अचानक एक बार फिर खबर आई, बल्कि ये कुछ 36 घंटों की खबर है, 24 घंटों की नहीं, कि चौधरी निसार अली खान बिलाखिर तकरीबन 3 साल गुजर गए हैं, अब हलफ लेने जा रहे हैं। और चौधरी निसार अली खान के हलफ लेने से पंजाब की सियासत में ड्रामाई तब्दीली आएगी, बल्कि तब्दीली आ जाएगी। पंजाब में तब्दीली आ जाएगी। तब्दीली आ जाने का मतलब ये कि पंजाब में उस्मान बुज़दार की हुकूमत है, तब्दीली आ जाएगी तो उस्मान बुज़दार की हुकूमत नहीं रहेगी। यानी अगर चौधरी निसार हलफ ले लेंगे तो शायद चौधरी निसार हुक्मरान बन जाएंगे पंजाब की हद तक। तो फिर एक नया पूरा सेटअप होगा, चूंकि चौधरी निसार अली खान अगर पीएमएलएन में नहीं रहे तो चौधरी निसार अली खान पीटीआई में भी नहीं है। तो फिर चौधरी निसार अली खान पीएमएलएन की जगह अगर पीएमएलएन के सदर मियां शहबाज शरीफ के साथ ही बनकर आएंगे तो नून में से शीन और फिर चौधरी निसार अली खान मौजूद, तो कुछ खिचड़ी पकेगी और इस खिचड़ी में चौधरी निसार अली खान जो हैं वो इसका मेन इंग्रेडिएंट बन के सब कुछ बदल देंगे। इस तरह की खबरें। अब इन खबरों के दरमियान ये चीज़ें भी सामने आना शुरू हो गई कि हलफ उठाएंगे, हलफ नहीं उठाएंगे, नहीं उठाएंगे तो क्या होगा, उठाएंगे तो क्या होगा। इस वीडियो में इन्हीं तमाम चीज़ों की बात करेंगे। कुछ सवालात हैं जिनका हम जवाब ढूंढने की कोशिश इस वीडियो में करेंगे। क्या उस्मान बुज़दार जा रहा है? इस सवाल का जवाब। क्या चौधरी निसार अली खान वज़ीर आला बन रहे हैं? अगर वज़ीर आला बन रहे हैं तो किसके वज़ीर आला? पंजाब के तो, लेकिन शहबाज शरीफ के वज़ीर आला या इमरान खान के वज़ीर आला? पीटीआई की बैकिंग से, एक फॉरवर्ड ब्लॉक की बैकिंग से, फॉरवर्ड ब्लॉक प्लस काफ लीग प्लस कुछ पीटीआई के लोग, कुछ नून लीग के लोग और पीपल्स पार्टी के लोग मिल मिला के खिचड़ी क्या बनेगा, इस सवाल की बात करेंगे। चौधरी निसार अली खान खुद कुछ कर रहे हैं या वो जो चौधरी निसार अली खान के दोस्त हैं, जिनके दोस्त चौधरी निसार अली खान हैं, वो कुछ कर रहे हैं, जिनसे इन दिनों शहबाज शरीफ साहब ने एक बार फिर बड़े ताल्लुकात बढ़ा लिए। ये बात हो रही है कि दोनों जीएचक्यू के गेट नंबर 4 से आ रहे हैं। ये तमाम बातें की जा रही हैं इस वक्त, और पंजाब के सियासी दंगल में जोर का जोड़, बल्कि बहुत जोर का जोड़ पड़ने वाला है। इन सवालात पर इस वीडियो में बात करेंगे। देखिए, चौधरी निसार अली खान 2018 के इंतखाबात में जीप के निशान पर, एक उन्होंने लड़ा कौमी असम्बली का इलेक्शन और एक उन्होंने लड़ा पंजाब से सूबाई असम्बली का इलेक्शन। कौमी असम्बली का इलेक्शन हार गए और जो सूबाई असम्बली का इलेक्शन था रावलपिंडी पीपी 10, तो पीपी 10 पंजाब प्रोविंशियल 10, वहां से चौधरी निसार अली खान जो हैं वो जीत गए। अच्छी लीड थी, सूबाई असम्बली की सीट के हिसाब से अच्छी लीड थी। 32,000 वोटों की लीड से चौधरी निसार अली खान इलेक्शन जीत गए पंजाब की सूबाई असम्बली का। अब ये बात की जाती है कि एक आदमी जो सूबाई असम्बली का मेंबर जीत गया इलेक्शन, वो बन क्यों नहीं रहा? हलफ उठा ले, सूबाई असम्बली की रुकनियत ले ले। तो ये कहा गया कि चौधरी निसार अली खान जो हैं वो जरा ऑकवर्ड और अनईजी फील कर रहे हैं कि कहां वो वजीर दाखिला, वफाकी काबीना में वजीर आजम के नायब, इतने बड़े ओहदों पर रहे, इतनी बड़ी चीज रहे, और अब कहां वो जरा नीचे सूबाई असम्बली में आ जाएंगे। तो चौधरी निसार अली खान को ये चीज कुछ जम नहीं रही। चौधरी निसार अली खान इस पर नाखुश हैं, अनहैप्पी हैं, कुछ हतकसी महसूस कर रहे हैं, कम इज्जत महसूस कर रहे हैं, इसलिए वो सूबाई असम्बली का हलफ नहीं उठा रहे थे। अब हलफ क्यों उठा रहे और ये क्यों होता है? यानी चौधरी निसार अली खान के स्ट्रेचर का आदमी, शाह महमूद कुरैशी के स्ट्रेचर का आदमी, थोड़ा सा नीचे आ जाएं, उम्र में भी, तजुर्बे में भी कम, सियासतदान तो बड़े हैं, अलीम खान उनके स्ट्रेचर का आदमी, फवाद चौधरी के स्ट्रेचर का आदमी, ये लोग क्यों करते हैं कि इलेक्शन लड़ लें पंजाब असम्बली या सूबाई असम्बली से भी और कौमी असम्बली से भी? ऐसा क्यों करते हैं? इसकी एक रीजन तो यह है कि जैसे फवाद चौधरी वाला केस है, फवाद चौधरी के बारे में कहा जा रहा था कि वो लॉबिंग कर रहे हैं कि वो पंजाब की वजारत आला संभाल लें। उन्होंने सीट छोड़ दी थी सूबाई असम्बली की, तो वो वजीर आला भी बन सकते हैं। ये जो शाह महमूद कुरैशी साहब है, उनके बारे में तो उनके करीब तरीन लोगों ने कहा था कि उनकी पूरी प्लानिंग थी कि इमरान खान वजारत उज़्मा के मनसब पर, शाह महमूद कुरैशी वजीर आला पंजाब। वजीर आला पंजाब बहुत तगड़ी चीज होता है, सबसे बड़े सूबे का वजीर आला, जहां बैठकर अगर हुकूमत चलाई जाए तो मरकज की हुकूमत चलाना आसान होता है। तो इमरान खान का नायब पार्टी में भी और इमरान खान का नायब बतौर हुक्मरान भी, तो शाह महमूद कुरैशी वजीर आला पंजाब बनना चाहेंगे।
اور یہ ان کی کوشش ہے. ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو اس طرح کے الیکشن لڑتے ہیں. چودھری نثار علی خان کے بارے میں بھی کہا جا رہا تھا کہ وہ یہ انہوں نے اسی لیے کیا تھا. چودھری نثار علی خان نے یہ کام اس لیے نہیں کیا تھا کیونکہ وہ جیپ کے انتخابی نشان پر الیکشن لڑ رہے تھے, تو ان کو یہ پتا تھا کہ وہ کم از کم وزیر اعلیٰ جو ہیں بننے نہیں جا رہے, وزیر اعظم بننے نہیں جا رہے. تو پھر انہوں نے یہ کام کیوں کیا اور اب بھی حلف کیوں اٹھا رہے ہیں. ایک قانون ہے جو پنجاب حکومت لے کر آ رہی ہے, باقی علاقوں میں بھی پورے ملک میں, کہ اگر کوئی شخص الیکشن جیت جائے تو وہ رکنیت کا حلف اٹھائے, ایک خاص مدت ہو, اس کے بعد تک اگر وہ حلف نہیں اٹھاتا تو اس کو ڈی سیٹ کر دیا جائے, ڈی نوٹیفائی کر دیا جائے کہ آپ نے یہ الیکشن جیت لیا ہے, آئیے عوام کی خدمت کیجئے. وہ لوگ جنہوں نے آپ کو ووٹ دیا ہے انہیں نمائندگی کے حق سے کیوں محروم رکھا ہوا ہے آپ نے؟ آپ الیکشن جیت گئے, آپ اسمبلی میں نہیں آ رہے, وہ لوگ جنہوں نے آپ کو ووٹ دیا تھا کہ آپ ان کے حلقے کی آواز بنیں گے, ان کے مسائل حل کریں گے, آپ نے ان کو نمائندگی کے حق سے محروم کیا ہوا ہے. تو اس قانون کے پاس ہونے کے بعد چودھری نثار علی خان حلف نہیں اٹھا سکتے تھے. تو اب بھی سوال اٹھ رہا ہے کہ ایک آدمی جو حلف نہیں اٹھا سکتا تھا, نہیں اٹھایا تھا, وہ اب کیوں آ رہا ہے؟ اس لیے کہ یہ سیاست ہے. اپنا حلقہ کوئی خالی نہیں چھوڑتا, اپنی جیتی ہوئی سیٹ وہاں کوئی اور آ جائے, آ کے بڑے کام کر دے, لوگوں میں جو انفلوئنسرز ہیں علاقے کے, تگڑے لوگ ہیں, ان میں لابنگ وغیرہ کر لے اور اگلے الیکشن سے بھی باہر کر دے, ایک بڑے سیاسی آدمی کو اگلے الیکشن سے بھی آؤٹ کر دے. تو یہ چودھری نثار علی خان کو سیاست کی سودے بازی کی زبان میں کہتے ہیں وارا نہیں کھاتا, اس لیے چودھری نثار علی خان حلف اٹھا رہے ہیں. بزدار کو کوئی خطرہ ہے؟ کوئی خطرہ نہیں ہے. یہاں میں آپ کو دعوے سے ایک بات بتاتا ہوں کہ چودھری نثار حلف لیں گے. یہ بات مجھے صحافت کے 2 بڑوں نے کنفرم کی ہے اور ایک بہت بڑے نے, ایک حقیقی بڑے نے کنفرم کی ہے, بہت بڑی شخصیت نے. تو ان تینوں نے کنفرم کی ہے کہ چودھری نثار علی خان حلف لیں گے. چودھری نثار علی خان حلف لینے کے بعد کیا کریں گے اب میں آپ کو بتاتا ہوں اپنی رائے. چودھری نثار علی خان حلف لیں گے, اپنا رستہ لیں گے اور پلٹ کر اسمبلی کی خبر نہیں لیں گے. حلف لیں گے, اپنا رستہ لیں گے, پلٹ کر اسمبلی کی خبر نہیں لیں گے. یہ بات میں آپ کو پورے وثوق کے ساتھ بتا رہا ہوں کیونکہ چودھری نثار علی خان اپنے حلقے کو خالی چھوڑنے کا رسک نہیں لے سکتے. یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ اپنے بیٹے تیمور کو الیکشن لڑا دیں گے اگر ڈی نوٹیفائی ہو گئے, تو ڈی نوٹیفائی ہونے کا جو رسک ہے وہ نہیں لے رہے کیونکہ یہاں پر اب صورتحال بدل چکی. پی ٹی آئی حکومت میں ہے, نون لیگ تگڑی ہے. چودھری نثار علی خان اس وقت یہ کام نہیں کریں گے. قومی اسمبلی سے محروم ہو گئے, صوبائی اسمبلی سے بھی محروم ہو جائیں, یہ کام نہیں کریں گے. اس لیے حلف اٹھا رہے ہیں, انہیں آگے بھی سیاست کرنی ہے. بزدار جو ہیں ان کے خلاف کچھ نہیں ہو رہا. چودھری نثار علی خان جو ہیں وہ ایک آدھ ملاقات کریں گے, یہ رسمی ملاقاتیں ہوں گی سیاست کے بڑوں سے. شہباز شریف صاحب سے ملاقات ہوگی, ایک آدھ اور ملاقات ہو سکتی ہے کسی حکومتی شخصیت سے, لیکن چودھری نثار علی خان حلف لے کر اپنے حلقے میں واپس سکون سے بیٹھ جائیں گے. ممکن ایک آدھ پریس کانفرنس کر لیں جیسے وہ کر لیا کرتے. اس سے زیادہ اس پورے معاملے میں کچھ نہیں ہونے جا رہا. یہ جو خبریں ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ متحرک ہو گئی ہے, خان کو اس بات پر رضامند نہیں کر سکی دباؤ ڈال کر بھی کہ بزدار کو گھر بھیج دو, اور اب اسٹیبلشمنٹ چودھری نثار علی خان کو لے کر آ رہی ہے, ان خبروں میں کوئی حقیقت نہیں ہے. چودھری نثار علی خان بس اپنا حلقہ, اپنی سیٹ, اپنی گدی بچانے آ رہے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویلاگ میں.